UNO यूनाइटेड नेशंस ऑर्गेनाइजेशन बैन अवी तंजीम क्लास 12th के लिए 6 चैप्टर जो है हम आज यूनाइटेड नेशंस ऑर्गेनाइजेशन के बारे में पढ़ेंगे। आप देखें इसकी अहमियत, इसका क़याम कब हुआ, कैसे हुआ, क्यों हुआ, और जो बाकी इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस हैं, बाकी जो इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस हैं, इनके बारे में आपको पढ़ना है। क़याम हुआ, क्यों हुआ, कब हुआ, क्या वजह थी, और इनके एम्स एंड ऑब्जेक्टिव्स इन इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन जो हैं, जो बैनुल-अक़वामी तंजीमें जो है क्यों वजूद में आई, क्या मकसद था, क्या एम्स थी। आज हम पढ़ेंगे यूनाइटेड नेशंस ऑर्गेनाइजेशन। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह वबरकातुहू। ये 12th के 6 चैप्टर जो है बहुत ही अहम है आपके लिए। तो आप देखेंगे कि ये क्या है, यूनाइटेड नेशंस ऑर्गेनाइजेशन। ये ग्रुप होता है, एक ऑर्गेनाइजेशन बन जाती है, एक ग्रुप होता है। किन का ग्रुप? नेशंस का ग्रुप, या स्टेट्स का ग्रुप, या कंट्रीज का ग्रुप। यानी ये ग्रुप होता है, ऑर्गेनाइजेशन ग्रुप होता है, नेशंस, स्टेट्स, कंट्रीज। इन नेशंस, इन स्टेट्स, इन कंट्रीज में कोऑपरेशन होती है। ये वजूद, इसका क़याम क्यों होता है, इन तंजीम का क़याम क्यों होता है? ताकि वो कोऑपरेशन करें, आपस में कोऑपरेशन करें। किस लिए कोऑपरेशन करें? ताकि जो कन्फ्लिक्ट्स हैं, कन्फ्लिक्ट्स और वार को अवॉइड किया जा सके। कोऑपरेशन किस बात के लिए, क्यों? ताकि कन्फ्लिक्ट्स और वार ये अवॉइड किया जाए। ठीक है, गोया यूनाइट हो गए हैं नेशंस, यूनाइटेड नेशंस। ये कंट्रीज, ये नेशंस, मुल्क की बहुत सारे ममालिक मिल गए, उन्होंने वो यूनाइट हो गए, उन्होंने ऑर्गेनाइजेशन बनाई, तंजीम बनाई। किस लिए? ताकि कोऑपरेशन हो, आपस में कोऑपरेशन हो, और ताकि वो अवॉइड करें कन्फ्लिक्ट्स एंड वार, कन्फ्लिक्ट्स एंड वार। ये यूनाइटेड नेशंस ऑर्गेनाइजेशन असल में क्या है? सक्सेसर ऑफ लीग ऑफ नेशंस, सक्सेसर ऑफ लीग ऑफ LON, लीग ऑफ नेशंस। हम देखेंगे पहले कि इस UNO से पहले क्या कन्फ्लिक्ट्स अवॉइड करने के लिए, क्या कोऑपरेशन करने के लिए, और कन्फ्लिक्ट्स एंड वॉर्स अवॉइड करने के लिए इससे पहले भी कोई तंजीम थी दुनिया में? तंजीम का क़याम हुआ था पहले? इसका जवाब है हाँ। बिफोर UNO 1865 में इंटरनेशनल टेलीकम्युनिकेशन यूनियन, इसका क़याम हुआ था। ममालिक मिल गए थे, नेशंस, कंट्रीज मिल गई थी, और उन्होंने कोऑपरेशन की थी कि हम कन्फ्लिक्ट को दूर करें और जो वॉर्स हैं उनको अवॉइड करने के लिए वो इस बैनर के तले आए। एंड 1874 में अगेन देयर इमर्ज्ड, उन्होंने बनाई इंटरनेशनल पोस्टल यूनियन के नाम से एक तंजीम बन गई, जिन्होंने वो भी ये इसी मकसद के लिए बनाई गई थी। एंड देन इन 1899 परमानेंट कोर्ट आर्बिट्रेशन द ह्यूग, इसे कहते हैं, ये भी कोऑपरेशन थी नेशंस की, मुल्कों की, स्टेट्स की, ताकि कन्फ्लिक्ट और वार अवॉइड किया जाए, आपस में मिल बैठ के मामलात का हल निकाला जाए, और आपस में एक दूसरे के मददगार बन जाए। ये 1865, 1874, 1899 में कोऑपरेशन हुई थी, आपस में ये मिल गए थे, उन्होंने ऑर्गेनाइजेशन तंजीमें बनाई थी। लेकिन हमने देखा है
اتہاس گواہ ہے، ہسٹری میں ہم دیکھتے ہیں کہ کا کوآپریشن اکثر کیا ہوتا ہے، بریک ڈاؤن کنفلکٹ ہوتا ہے. پھر ہم نے دیکھا ہے کہ اس دوران 1900 صدی یہ 1865 1865 1874 1899 آپ دیکھیں، یہ دور دیکھیں، اور آپ دیکھتے ہیں کہ 1914 تک یہ اتحاد، ان کی کوآپریشن، اس میں بادھا آئی، اس میں رکاوٹیں آئی، یہ بریک ڈاؤن ہو گیا. تو یہ کوآپریشن ان کی بریک ڈاؤن ہو گئی کیونکہ ملکوں کا توسیع پسندانہ ذہن اور اپنے مفاد اکثر ہم دیکھتے ہیں آڑے آتے ہیں. جو بڑے بڑے ممالک تھے انہیں توسیع پسندانہ ذہن، ہماری زمین یہ ہے، ہمیں وہ بھی لینا چاہتے تھے. اس ملک پر اس کی نظر ہے، اس ملک پر اس کی نظر تھے، اور اس سے کیا ہوا، یہ کنفلکٹ پھر بڑھ گیا اور وار بروک آؤٹ ان 1914. یاد رکھیں، فرسٹ ورلڈ وار فرسٹ بروک آؤٹ ان 1914 کیونکہ کنفلکٹ بڑھ گیا، کوآپریشن بریک ڈاؤن ہو گئی ملکوں کی، اور وار بروک آؤٹ ان 1914 اینڈ اٹ انگلفڈ آلموسٹ انٹائر ورلڈ. تمام دنیا اس کی لپیٹ میں آ گیا، اور یورپین کنٹری جو تھی دے پارٹیسپیٹ ڈائریکٹلی اس وار میں، اور ایشیا، افریقہ یا گلف کنٹری جو ہیں وہ اس میں انڈائریکٹلی وہ بھی اس میں پارٹیسپیٹ انہوں نے کیا. اور اس کا نتیجہ کیا ہو گیا، اس کا نتیجہ یہ ہو گیا 20 ملین پیپل ڈائڈ. یعنی فرسٹ ورلڈ وار کا رزلٹ کیا، کانسیکوینسز آئے، کیا رزلٹ آئے، کیا نتائج نکلے، 20 ملین پیپل ڈائڈ اینڈ امپائرس کولیپسڈ. بڑی بڑی سلطنتیں جیسے خلافت عثمانیہ وغیرہ وہ ختم ہو گئی، کولیپس ہو گئی. نیو نیشنز، نئے ممالک وجود میں، ان کا وجود میں آ گئے، وہ ایمرجڈ، اور اس طرح اے نیو ورلڈ آرڈر ایمرجڈ، نیا ورلڈ آرڈر بن گیا. اور اس کے بعد ظاہر ہے، اس کے بعد پھر اس وقت کے یو ایس پریزیڈنٹ جو تھے ووڈرو ولسن، انہوں اس کے آئیڈیا پر پھر ملکوں نے آپس میں کوآپریشن کی، وہ پھر اس کوآپریشن پہ آ گئے. نیشن اسٹیٹس کنٹریز اگین تھاٹ کہ کوآپریشن کی جائے تاکہ کنفلکٹس اور وارز کو ایوائڈ کیا جائے، کوآپریشن کر کے. اور اس صورت میں اس آئیڈیا، یعنی یو ایس پریزیڈنٹ یعنی ووڈرو ولسن، یا آپ یاد رکھیں ووڈرو ولسن جو یو ایس پریزیڈنٹ تھا ان دنوں، اس کے کہنے پر ممالک مل گئے اور ایک آرگنائزیشن، ایک تنظیم کا قیام کیا جسے ہم کہتے ہیں لیگ آف نیشنز، یا لیگ آف نیشنز یعنی LO، ایبریویشن ایسے لکھتے ہیں LON، لیگ آف نیشنز، لیگ آف. اور لیگ آف نیشنز یہ نیو آرگنائزیشن بن گئی. It was founded at the end of World War First. اور اس کے نتیجے میں ایک معاہدہ ہو گیا ان جگڑتے ہوئے ممالک میں جو آپس میں جگڑتے تھے، اور انہوں نے ایک معاہدہ کیا، ٹریٹی آف وارسیلیز جسے کہتے ہیں. اینڈ جو یہ ٹریٹی آف وارسیلیز، اس میں جرمنی واز فورسڈ ٹو سائن دا ٹریٹی، کیونکہ جرمنی کا، یا اس ٹریٹی کے مطابق جرمنی ہی وجہ بن گیا اس ورلڈ وار فرسٹ کا. اچھا، آئیڈیا دیا یو ایس پریزیڈنٹ نے اس کے لیے لیگ آف نیشنز، اور 28 فاؤنڈنگ ممبرس ویر دیئر. بٹ ایک خاص بات یاد رکھیں کہ یو ایس اے جس نے یہ آئیڈیا تو دیا، اور پریزیڈنٹ ووڈرو ولسن نے وہ اس کا پائنیئر مانا جاتا ہے، لیکن یو ایس اے واز ناٹ اے پارٹ
USA was not a part of League of Nations. इसके क्या वजूहत है इसके बारे में बाद में पढ़ेंगे, लेकिन एम क्या था इस लीग ऑफ नेशंस का? एम ये था कि हम सेटल करेंगे इंटरनेशनल डिस्प्यूट्स विदाउट वार, सेटल करेंगे इंटरनेशनल डिस्प्यूट्स, बैनुल अक़वामी जो डिस्प्यूट्स हैं इनको विदाउट वार, वार को अवॉइड करेंगे, वी विल अवॉइड द वार। ये इसका एम बना लीग ऑफ नेशंस का। और क्या हुआ, बट ये लीग ऑफ नेशंस भी फ्रांस और ब्रिटेन ये इट वाज डोमिनेटेड बाय फ्रांस एंड ब्रिटेन। तो इस तरह हम देखते हैं कि वर्ल्ड वार फर्स्ट के कॉन्सिक्वेंसेस में लीग ऑफ नेशंस सामने आ गया। लीग ऑफ नेशंस का ये क्यों सामने आ गया? ये सिर्फ यही इसका एम और ऑब्जेक्टिव था कि हम कॉन्फ्लिक्ट और वार को अवॉइड करेंगे। आई थिंक इट इज़ एनफ फॉर टुडे। आगे जो लेसन आएगा उसमें हम इसका बाकी सेकंड पार्ट पढ़ेंगे। थैंक यू वेरी मच। अल्लाह हाफिज़।